चुड़ैलों का शिकार अमेरिका में। पिछले लेक्चर्स में हमने विच हंटिंग या चुड़ैलों का शिकार के अमल का जिक्र किया है। इस अमल और उसके असबाब डॉक्टर डैनियल रॉबिन्सन ने अपने कोर्स द ग्रेट आइडियाज ऑफ फिलॉसफी में बयान किए हैं। मैं इसका खुलासा यहाँ फिर पेश करता हूँ। चुड़ैलों के शिकार का अमल हर दौर में जारी रहता है। हर माशरा उस शख्स को कानून के जरिए सज़ा देना चाहता है जो सोसाइटी की अक्ल समझ यानी विजडम, अकायद और ईमान या बुनियादी उसूल यानी कोर वैल्यूज़ जिन पर माशरा या सोसाइटी कायम होती है के लिए ख़तरा हो। अक्सरियत या ताकतवर ग्रुप अपने रूहानी, माली और सियासी मफादात की हिफाजत के लिए हुकूमत और कानून की मदद से जब जब मौका मिलता है अक़लियत या कमज़ोर ग्रुप को कुचलते रहता है। और हर दौर में लोगों को यकीन होता है, ख़ासकर जब उनके अकायद और ईमान की हिफाजत की बात हो, कि वो जिन लोगों को पकड़कर सज़ा दे रहे हैं वो वाकई मुजरिम हैं, और अगर उनको काबू में नहीं किया जाएगा तो लोगों के ईमान को ख़तरा है और माशरे में इंतशार फैलेगा। जैसा कि एक शिकारी को एक मजबूर, बेबस, कमज़ोर शिकार का शिकार करके खुशी होती है जिसमें उसको कोई ख़तरा नहीं होता, इसी तरह इस विच हंटिंग यानी चुड़ैलों के शिकार के अमल में भी लोग बड़े जोश व खरोश से हिस्सा लेते हैं, किसी खतरे के बगैर। अब इस लेक्चर में हम चुड़ैलों का शिकार अमेरिका में का जिक्र करेंगे। आइए कुछ तारीख का मुताला करें गुलामी के बारे में। यूरोप और अमेरिका की तरक्की में गुलामों का बहुत बड़ा हाथ है। साइंस की तरक्की और सनती इनकलाब ने मजदूरों की ज़रूरत को बहुत बढ़ा दिया था, और मुनाफे को बढ़ाने के लिए ज़रूरी था कि मजदूर बहुत सस्ते हों। गुलाम इस ज़रूरत को बड़ी अच्छी तरह पूरा करते थे। क्योंकि ईसाई मज़हब में गुलाम रखने की इजाज़त थी, चुनांचे गुलामों को पकड़ने, उनको बेचने और इनसे बेगार लेने का काम चर्च की मंजूरी के साथ पूरे जोर शोर और शौक और जज्बे के साथ सैकड़ों साल तक जारी रहा। चर्च का ये मकसद भी था कि पूरी दुनिया को ईसाई बनाया जाए, और लोगों को गुलाम बनाकर लाने से ये चांस भी बढ़ जाता था कि वो ईसाई बन जाएंगे। अमेरिका में साउथ की रियासतों में गुलामी अपने उरूज पे थी 1861 से पहले, जब सिविल वार शुरू हुई। उन रियासतों की मईशत गुलामों पर इन्हिसार करती थी जो ज़्यादातर खेतों में काम करते थे। अमेरिका के अजीम सदर इब्राहिम लिंकन ने यह तहिया किया हुआ था कि चाहे कुछ हो जाए वो गुलामी को ख़त्म करके दम लेगा। दूसरी तरफ साउथ के लोग भी दिलो जान से गुलामी को बरकरार रखना चाहते थे। उनका ख्याल था कि ये उनका हक है कि गुलाम रखें, और ये फेडरल गवर्नमेंट का काम नहीं है कि वो उनको उनके उस हक से महरूम रखे। ये उसी तरह की बात है जब इंग्लैंड ने चाइना पर 1839 में हमला किया था कि इंग्लैंड का हक है कि वो फ्री ट्रेड के नाम पर चाइना में लोगों को अफीम यानी ओपियम बेचे, और चाइना इंग्लैंड को इस हक से महरूम नहीं कर सकता। चुनांचे अमेरिका में 1861 ईस्वी में सिविल वार शुरू हो गई नॉर्थ और साउथ की रियासतों में। साउथ की रियासतों को, जो कि गुलामी को बरकरार रखने के लिए जंग कर रही थी, ये पूरा यकीन था कि वो गलत हो ही नहीं सकते, और वो अपने आला मकसद को हासिल करने के लिए पूरी बहादुरी के साथ लड़ते, मारते और मरते रहे। इस जंग का खात्मा 1865 में हुआ, जिसमें 6 लाख से ज्यादा लोग कत्ल हुए। नॉर्थ की रियासतों को फतह हुई और टेक्निकली अमेरिका से गुलामी का खात्मा हो गया और गुलाम आज़ाद कर दिए गए। मगर सिर्फ 10 साल के अंदर अंदर नॉर्थ की रियासतों ने साउथ की रियासतों को ये इजाज़त दे दी कि वो गुलामी को दोबारा कायम कर सकें किसी दूसरे तरीके से। चुनांचे साउथ की रियासतों में ऐसे कानून बनाए गए जिनको इस्तेमाल करके ब्लैक लोगों को जेल में डाला जाए और फिर उन लोगों को हुकूमत मुख्तलिफ सनतों में इस्तेमाल करे। इस तरह अमीर लोगों को एक इंतहाई सस्ती और मुनज़्ज़म लेबर फोर्स मुहैया आ गई। एक गुलाम को तो खिलाना पिलाना पड़ता था, मगर अब उन मजदूरों को खिलाने पिलाने की जिम्मेदारी भी हुकूमत पे थी। डॉक्टर नोम चॉम्स्की ने इन कवानीन की मिसालें ये दी हैं। कोई ब्लैक आदमी किसी कोने पे खड़ा हुआ है तो उस पर यह इल्ज़ाम लगा दिया कि वो आवारा और होमलेस है, उस पर $10 का जुर्माना लगा दिया जो वो नहीं दे सकता, लिहाजा अब वो सारी जिंदगी के लिए जेल में रहेगा। इसी तरह किसी ब्लैक आदमी ने अगर किसी वाइट औरत को देखा तो उस पर यह इल्ज़ाम लगा दिया कि उसने उस औरत को बुरी नज़र से देखा है, लिहाजा उस पर अटेम्प्टेड रेप यानी जना की कोशिश का केस चलेगा। चुनांचे ये आदमी भी गया जेल में जिंदगी भर के लिए। इस तरह के कवानीन से और करप्टेड जजों और करप्टेड पुलिस के जरिए लाखों ब्लैक आदमियों को पहले जेलों में भरा गया और फिर उनसे मजदूरी करवाई गई। डॉक्टर नोम चॉम्स्की का कहना है कि उस सस्ती लेबर फोर्स ने अमेरिका की सनती तरक्की में, जिसमें स्टील, कोयले और दूसरी कानों की यानी माइनिंग की सनतें शामिल हैं, बहुत बड़ा किरदार अदा किया है। यह सिलसिला दूसरी जंग अजीम यानी 1939 तक चलता रहा। दूसरी जंग अजीम में जब जंग की सनतों को लेबर फोर्स की जरूरत पड़ी
تو بلیک لوگوں کو یہ موقع ملا کہ وہ آزاد رہ کے اس لیبر فورس کا حصہ بن سکیں۔ اس کے بعد کے 20 سال یعنی 1950s اور 1960s کا دور امریکہ میں ترقی کا بہترین دور تھا، جب نہ صرف امیر لوگوں نے بلکہ غریب لوگوں نے بھی ترقی کی، اور غریب بلیک لوگوں کو موقع ملا کہ وہ بھی گھر خریدیں اور اپنے بچوں کو کالج بھیجیں اور سوسائٹی کا باعزت طور پہ حصہ بن سکیں۔ اس دوران سول رائٹس موومنٹ شروع ہوئی، جس کا مقصد یہ تھا کہ بلیک لوگوں کے خلاف ڈسکریمنیٹنگ قوانین کو ختم کیا جائے۔ ان میں سے کچھ قوانین یہ تھے کہ اگر کوئی بلیک آدمی یا عورت بس میں بیٹھا ہو اور اگر کوئی وائٹ آدمی بس میں چڑھے تو قانون یہ ہے کہ بلیک پرسن اس وائٹ آدمی کے لیے سیٹ خالی کر دے۔ اس کے علاوہ کوئی بھی دکان والا یہ کہہ سکتا تھا کہ بلیک پرسن کو سروس نہیں دے گا۔ ہوٹلوں میں یہ لکھا ہوتا تھا کہ بلیک کا داخلہ منع ہے، یہاں تک کہ یونیورسٹیاں بھی بلیک لوگوں کو داخلہ دینے سے انکار کر دیتی تھیں۔ بہرحال ڈاکٹر مارٹن لوتھر کنگ کی نان وائلنٹ تحریک کے ذریعے بالآخر ان قوانین کا خاتمہ ہوا 1960s کی دہائی کے آخر میں۔ جیسا کہ میں نے پہلے بھی کہا کہ جب قومیں یا معاشرہ مجموعی طور پہ پاگل پن کا شکار ہو تو ہر شخص کو یہ پکا یقین ہوتا ہے کہ وہ غلطی پر ہو ہی نہیں سکتا، چاہے وہ جج ہو، کالج پروفیسر ہو یا مذہبی لیڈر ہو، سب مل کر اور حکومت اور قانون کی مدد سے کمزور گروپ کو نشانہ بناتے ہیں اور وچ ہنٹنگ کا عمل معاشرے میں جاری رہتا ہے۔ سول رائٹس کی تحریک امریکہ میں ایک انقلاب کی طرح تھی جس نے معاشرے کو ایک طرح سے مکمل طور پہ بدل دیا۔ اس تحریک کو امریکہ کے روشن خیال وائٹ لوگوں کی حمایت بھی حاصل تھی، مگر جب اس تحریک کی کامیابی کے بعد بلیک لوگوں کی مڈل کلاس قائم ہو گئی اور اس مڈل کلاس سے امریکہ کی امیر کلاس کو خطرہ نظر آنے لگا، تو پھر امیر کلاس کے فورسز ایک ساتھ ہو گئیں، یعنی ڈیموکریٹک اور ریپبلکن دونوں پارٹیوں کے امیر لوگوں نے مل کر ایسے قوانین بنائے جن کو استعمال کر کے غریب لوگوں کو، جن میں زیادہ تر بلیک اور لیٹینو ہوتے ہیں، جیلوں میں ڈالا جائے۔ اس عمل کا آغاز لیٹ 1970s میں ہوا، یعنی ایسے قوانین بنائے گئے کہ اگر کسی کے پاس تھوڑی سی بھی ڈرگ مثال کے طور پہ میروانہ نکل آئے تو اسے جیل میں ڈال دیا جائے، جبکہ دنیا کے کسی بھی ترقی یافتہ ملک میں ایسے سخت قوانین نہیں ہیں۔ صرف ان لوگوں کو سزا دی جاتی ہے جن کے پاس سے ڈرگ کی کافی مقدار دریافت ہو، اور لوگوں کو پکڑ کر جیل میں ڈالنے کے بجائے اس بات پہ زور دیا جاتا ہے کہ ان کی مدد کی جائے اس عادت کو چھوڑنے میں۔ یہ قوانین بنانے کے بعد پولیس کو یہ ہدایت دی گئی کہ بلیکس کے علاقوں میں جائیں اور ان کو پکڑیں، یعنی پولیس کا خاص طور پہ ٹارگٹ بلیک لوگ تھے اور وائٹ لوگ نہیں تھے۔ چنانچہ 1980s تک امریکہ میں جیل میں رہنے والی آبادی کا ریٹ یعنی انکارسریشن ریٹ دوسرے ترقی یافتہ ملکوں کے برابر ہی تھا، جبکہ اب یہ ریٹ ان ملکوں کے مقابلے میں 5 سے 10 گنا زیادہ ہے۔ امریکہ کی امیر کلاس نے غریب لوگوں کو سیاسی اور معاشی طور پہ کنٹرول کرنے کے لیے یہ قوانین ڈرگ وار یعنی ڈرگ کے خلاف جنگ کے نام پر بنائے ہیں، جو کہ بقول ڈاکٹر نوم چومسکی کے ایک مکمل فراڈ ہے۔ اس کا ڈرگ سے کوئی تعلق نہیں ہے، یہ ایک ریس یا کلاس وار ہے جس کا مقصد بلیک اور لیٹینو لوگوں کو جیل میں رکھنا ہے، اور جیل کا سسٹم جسے بڑے موقع پر ایک پرائیویٹ صنعت بنا دیا گیا تھا، اب اللہ کے فضل سے کافی ترقی کر رہا ہے۔ وچ ہنٹنگ کے اس کھیل میں ہمیشہ کی طرح ججز، پولیس اور سوسائٹی پوری طرح ملوث ہے۔ ہمیشہ کی طرح شکاری اکثریت اور طاقتور گروپ ہے، اور شکار اقلیت اور کمزور گروپ ہے، اور آج کی تاریخ میں بھی دنیا کی ایک سب سے ترقی یافتہ اور پڑھی لکھی قوم کو پورا یقین ہے کہ وہ ڈرگ وار کے معاملے میں غلط ہو ہی نہیں سکتے۔ ڈاکٹر نوم چومسکی جیسے چند لوگ اس قوم کو جگانے کی کوشش پچھلے تقریباً 50 سال سے کر رہے ہیں، مگر بیداری کے کوئی آثار نہیں دکھائی دیتے۔ وچ ہنٹنگ کے کھیل کا بنیادی اصول ہی یہ ہے کہ پہلے ایسے قوانین بنائے جائیں جن کو استعمال کر کے حکومت یعنی پولیس اور عدالتوں کے ذریعے اقلیت اور کمزور لوگوں کا شکار کیا جائے۔ جب ایک مرتبہ قانون بن جائے تو پھر یہ کس کو غرض ہوتی ہے کہ اس قانون کے پیچھے کس گروپ کے سیاسی، مالی یا مذہبی مقاصد ہیں۔ نوبل پرائز ونر ایلیس کینیٹی نے اپنی انقلابی کتاب کراؤڈز اینڈ پاور میں کہا ہے، کوٹ، "Respect for the great of the world is not easily abandoned and man's need to worship is limitless." unquote۔ اس کا مفہوم کچھ اس طرح سے ہے کہ لوگوں کی اکثریت اپنے ہیروز یا لیڈرز کے پیچھے آنکھ بند کر کے اور سر جھکا کے چلتی رہتی ہے۔ Man's need to worship is limitless۔ اور دنیا میں وچ ہنٹنگ کا عمل پورے زور و شور سے جاری رہتا ہے۔ اپنے اگلے لیکچر میں ہم یہ دیکھیں گے کہ کس طرح ہر سال لاکھوں کی تعداد میں معصوم بچیاں پیدا ہونے سے پہلے یا نوزائیدہ بچیاں خود اپنے ہی والدین کا شکار ہو جاتی ہیں بھارت اور چین میں، اور کس طرح ہزاروں لڑکیاں ہر سال مار دی جاتی ہیں بھارت میں جہیز کے نام پر۔ ان کو قتل کرنے والے کوئی ظالم یا جابر لوگ یا حکمران یا ان کے دشمن نہیں ہیں، بلکہ خود ان کے اپنے والدین اور سسرال والے ہیں۔
عام لوگ جو حالات کے مطابق اور اپنی فطرت سے مجبور ہو کر شیطان بن جاتے ہیں بغیر کسی احساس کے۔ آپ کا شکریہ سننے اور غور و فکر کرنے کا۔